शब बारात हम और आप कहते हैं। शब बारात मतलब आजादात, और इस शब का नाम आजादी की रात इसलिए रखा गया कि उस रात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के बंदों को जहन्नम से आजादी का मुश्दा अता फरमाया। रहमत तमाम आकाए मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं शब में अल्लाह तबारक व तआला बनु कर्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर अपने बंदों को जहन्नम से आजाद फरमाता है, और इसी आजादी की बुनियाद पर इसको लैलतुल बरात कहा गया है, आजादी की रात। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में एक नए वीडियो के साथ में। शब बारात को लेकर के बहुत से लोगों के अंदर कन्फ्यूज़न रहती है कि शब बारात क्या है, और जो लोग शब बारात मनाते हैं उन पर एतराज़ भी किए जाते हैं। तो इस वीडियो में आप तफसीली जानेंगे कि शब बारात क्या है और ये क्यों मनाया जाता है, और जो लोग इस पर एतराज़ करते हैं उसका भी जवाब है। तो वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव और बहुत ही मालूमाती होने वाली है। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। सैयद अमीनुल कादिर साहब ने बहुत ही प्यारे अंदाज में समझाया कि शब बारात क्या है और शब बारात किस तरीके से मनाना चाहिए। तो बगैर देरी के चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। शब बारात हम और आप कहते हैं। शब बारात मतलब आजादात, और इस शब का नाम आजादी की रात इसलिए रखा गया कि उस रात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के बंदों को जहन्नम से आजादी का मुश्दा अता फरमाया। सरकार अबद करार रूही फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका अमल हमारे लिए आइडियल है, जिनका फरमान हमारे लिए कानून है, जिनके पीछे चलना हमारे लिए अल्लाह तक पहुंचने का जरिया है, वो रसूल हाशमी रहमत तमाम आकाए मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं शब में अल्लाह तबारक व तआला बनु कर्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर अपने बंदों को जहन्नम से आजाद फरमाता है, और इसी आजादी की बुनियाद पर इसको लैलतुल बरात कहा गया है, आजादी की रात। मेरे प्यारे आका दीवानों, यहां पर इस वक्त कुछ लोगों को मुगालता है कि आखिर ये शब बारात का सबूत कहां से है, शब बारात कहां से है। अव्वल चीज तो ये है कि हमने जब से आंख खोली तब से, हमारे बाप दादाओं ने तब से आंख खोली तब से, उनके बाप दादाओं ने आंख खोली तब से हम देख रहे हैं कि हमारे असलाफ मुसलसल शब बारात को मनाते चले आ रहे हैं। यानी जो दौरे रिसालत से करीब तर था, उस दौर में शब बारात को मनाया जाता था। यानी 15वीं शब को अल्लाह ताला की इबादत की जाती थी, नवाफिल का एहतमाम किया जाता था, रब की बारगाह में तौबा और इस्तिगफार किया जाता था। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लेकिन कम नसीबी ये है कि जैसे जैसे जमाना, जैसे जैसे लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर होते जा रहे हैं, आकाए करीम के जमाने से जमाना दूर होता जा रहा है, महरूमियां बढ़ती जा रही है, इस्लाम से ताल्लुक कमजोर से कमजोर तर होता जा रहा है। इस दरमियान में शैतान ने हमारे दरमियान ऐसे फितने, फिस्क व फुजूर पैदा कर दिए कि अब शुकूक व शुबहात पैदा हो रहे हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जहां तक बात है क्या शब बारात सहाबा किराम ने मनाई, मैं आपसे अर्ज करूंगा बात यही तो है। हमने दरअसल हदीस का मुताला नहीं किया, अहदीस पर निगाहें हमारी नहीं है। अगर हम कुरान और हदीस का बड़ी बारीक बीनी के साथ मुताला करेंगे तो पता चलेगा। आप देखें, एक मिसाल के जरिए से समझाता हूं कि एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में एक बदबू जाहिर हुई, एक भयानक बदबू जाहिर हुई। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उस बदबू से बेचैन हो गए। ये बदबू किस चीज की है, ये जो बदबू आ रही है ये किस चीज की आ रही है। सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह जाने और उसका रसूल जाने।
دیکھیں صحابہ کا انداز کتنا حسین ہے، ان کا عقیدہ، ان کا نظریہ کتنا واضح ہے کہ وہ کسی بھی معاملے میں یہ ایمان رکھتے تھے کہ اللہ جانتا ہے اور اللہ کے بتائے سے اللہ کا محبوب جانتا ہے، اس لیے کہ جب کسی کو یار بنایا جاتا ہے تو اس سے ذات نہیں چھپائی جاتی تو بات کیا چھپائی جائے گی۔ تو اللہ نے اپنے محبوب کو بہت کچھ عطا کیا، بلکہ یہاں تک فرمایا انا اعطیناک الکوثر، اے محبوب ہم نے ساری کثرتیں تجھے عطا کر دی، بلکہ حبیب ہم بھی تیرے ہو گئے۔ آپ غور فرمائیں، جب خدا ان کا ہو جائے تو اب دنیا کی کون سی چیز ہے جو مصطفیٰ جان رحمت کی نہیں؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال کرنے پر میرے صحابہ یہ بدبو کائے کی ہے؟ صحابہ نے عرض کی آقا اللہ جانے اور اس کا رسول جانے۔ تو میرے آقا فرماتے ہیں یہ بدبو ایک غیبت کرنے والے کی بدبو ہے، غیبت کسی نے کی ہے اسی کی بدبو ہماری محفل میں ظاہر ہوئی۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحیح حدیث، اس پر کسی کو کوئی کلام نہیں، آپ فرما رہے ہیں کہ یہ بدبو کی غیبت ہے۔ جیسے ہمارے درمیان کوئی کچرے کی کنڈی کو اکھاڑ دے تو بدبو آتی ہے، گٹر صاف کی جائے تو بدبو آتی ہے، اس وقت غیبت کی بدبو آئی، آج غیبت کی بدبو نہیں آتی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج مسلمان غیبت سے پاک ہیں، کسی گلی میں غیبت نہیں ہو رہی ہے، کسی گلی میں غیبت نہیں ہو رہی ہے، کسی گھر میں غیبت نہیں ہو رہی ہے، کسی محلے میں غیبت نہیں ہو رہی ہے، غیبت کہیں نہیں ہو رہی ہے۔ بتائیں اگر کوئی یہ بات بڑے سے بڑا عالم کہے، بڑے سے بڑا شیخ الحدیث کہے، بڑے سے بڑا خطیب کہے، آپ کہیں گے ملا جی آپ کو حالات سے ناواقفیت ہے، آپ کو نہیں پتا، آپ غیبت کی ختم ہونے کی بات کرتے ہیں۔ ارے کل تک جو قوم غیبت سے روکتی تھی آج وہی اہل جبہ و دستار غیبت میں مبتلا ہیں۔ کل تک کے عورتیں غیبت کرتی تھی آج مرد بھی غیبت میں مبتلا ہیں۔ کل کے مقابلے میں رسول اللہ کا دور تو خیر القرون تھا، اس دور کے اندر سے زیادہ غیبت تو آج کے دور میں ہے۔ وہ کون بندہ ہے جو غیبت سے محفوظ نہیں؟ وہ کون ہے جو غیبت نہیں کرتا؟ غیبت کی ڈیفینیشن اتنی ہے کہ کسی مومن کے پیٹ پیچھے اس کے بارے میں ایسی بات کریں کہ اگر آپ اس کے منہ پہ کرتے تو اس کے دل کو تکلیف پہنچتی، اسی کا نام غیبت ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، بتاؤ دنیا میں غیبت ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ بتاؤ دنیا کے اندر غیبت ہے کہ نہیں ہے؟ گھر گھر غیبت عام ہے، گھر گھر جو ہے محلہ محلہ غیبت عام ہے، بلکہ اب تو اللہ کے گھر میں بیٹھ کر بھی غیبتیں ہوتی ہے، مسند درس پر بیٹھ کر بھی غیبت ہوتی ہے۔ پھر مجھے بتاؤ وہ بدبو کیوں نہیں آتی جو رسول اللہ کی محفل میں آئی تھی؟ وہ محفل رسول میں جو بدبو آئی تھی وہ آج کی محفلوں میں کیوں نہیں آتی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو انسان صاف ستھرے ماحول میں رہتا ہے اور اچانک وہ بدبودار ماحول میں چلا جائے تو اس کو بدبو کا احساس ہوتا ہے، لیکن انسان اگر بدبودار ماحول میں رہتے رہتے اتنا عادی ہو جاتا ہے بدبو کا کہ اس کی ناک کے کیڑے مر جاتے ہیں، پھر اس کو بدبو نہیں آتی اور وہ وہاں پر شان سے جیتا ہے۔ اچھے ماحول سے بدبو میں آنے والا اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کر کے آتا ہے، لیکن وہ بندہ جو بدبو کے ماحول میں رہتا ہے اسے بدبو کا احساس نہیں ہوتا۔ تو صحابہ کرام کا ماحول بدبو سے پاک تھا، اس لیے غیبت سے پاک تھا، اس لیے انہیں غیبت کی بدبو آ گئی۔ اور آج کا معاشرہ غیبت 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 اتنی بدبو پہلے سے موجود ہے کہ اب ہماری ناک اس بدبو کو، غیبت کی بدبو کو محسوس نہیں کرتی۔ تو اب یہ کہنا کہ صحابہ کی محفل میں غیبت کی بدبو آئی تھی، اگر آج بدبو نہیں آتی تو میں نہیں مانتا کہ دنیا میں غیبت نہیں ہوتی۔ اب اس حدیث کو سامنے رکھیں، اس کی تشریح کو سامنے رکھیں۔ اب یہ کہنا کہ کیا صحابہ نے مسجد نبوی سجائی تھی، کیا صحابہ نے شب برات منائی تھی؟ نادان مجھے ایک رات ایسی بتا دے کہ جس رات میں صحابہ نے مصلی پر بیٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں آنسو نہ بہائے ہوں، کوئی ایک رات ایسی بتا
बता दो कि जिस रात सहाबा ने नवाफिल न पढ़े हो, एक रात ऐसी बता दो जिस रात सहाबा ने कुरान की तिलावत न किए हो। सहाबा के रातों दिन को कुरान यूं बयान करता है, अल्लाह अकबर, रातों दिन को यूं बयान करता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, आकाए करीम के सहाबा की डेफिनेशन इस अंदाज से बयान की जाती है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लदीना माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्कान सुज्जदन यब्तगूना फदलन मिनल्लाहि व रिदवाना। तराहुम, जब भी तुम उनको देखोगे इस हालत में देखोगे वो कसरत से रुकू कर रहे हैं, कसरत से सजदे कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि वो अल्लाह की रजा चाहते हैं, और कसरत से रुकू व सुजूद की वजह से सीमाहुम फी वजूहिहिम मिन असरि सुजूद, अल्लाह ने कसरत रुकू व सुजूद से उनके चेहरों को जगमगा दिया है, उनके चेहरे चमक गए हैं। अरे उनकी पहचान ही थी कि वो रातों दिन अल्लाह की इबादत करते थे। रातों दिन तो यूं बयान किए, और उनके लम्हे लम्हे को कुरान बयान करता है, अल्लदीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करून फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला सुब्हानका फ़क़ीना अज़ाबन नार। सहाबा के लम्हे लम्हे को कुरान जो कहता है, रातों दिन तो अपनी जगह है कि वो खड़े होते हैं तो अल्लाह का जिक्र करते हैं, वो लेटते हैं तो अल्लाह का जिक्र करते हैं, वो बैठते हैं तो अल्लाह का जिक्र करते हैं, वो करवटें लेते हैं तो भी अल्लाह का जिक्र करते हैं। उनकी हर रात शबे बारात थी, उनकी हर रात शबे बारात थी। इसीलिए आपको नहीं पता चलता कि सहाबा ने शबे बारात मनाए। क्यों आपको पता इसलिए चलता है कि आपके यहां अब रातों को कयाम करने वाले न रहे, आपके यहां अब रातों को रोने वाले न रहे, आपके यहां रातों को गिड़गिड़ाने वाले न रहे। जो मुसल्लों पे गिड़गिड़ाते थे अब तो वो नुक्कड़ पे बैठने लगे। सुभान अल्लाह। दोस्तों बहुत ही प्यारी और मालूमाती वीडियो थी, तो आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए अपने भाई को दे इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।